रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे, आपकी औलाद का सुख आपको देखना नसीब करे, आपकी औलाद को अल्लाह पाक किसी भी लम्हे आपकी आंख से ओझल ना होने दे। क्योंकि इस मुल्क जिसमें हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहते हैं, यहाँ पर अगर आपका बच्चा आपसे जुदा हो जाता है किसी भी रीज़न से, ये जुदा कर दिया जाता है, तो फिर उसकी वापसी, उसका हुसूल इतना मुश्किल है कि शायद आप कब्र तक पहुंच जाएं, या आपकी ज़िंदगी में और बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, मगर आपकी औलाद आप तक वापस लाना बड़ा मुश्किल काम है। दुआ ज़हरा का ये सारा केस हम शुरू से लेके आखिर तक देख रहे हैं, और जैसे कि लोग कह रहे थे कि दुआ ज़हरा का केस अब एंडिंग की तरफ है, और अब इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि दुआ ज़हरा जो है वो बखैर आफ़ियत अपने वालिदैन तक पहुँच जाएगी। आज अदालत में थी, मैं हाई कोर्ट में मौजूद थी, जबरान नासिर साहब भी मौजूद थे और बहुत सारे सहाफ़ी बरादरान भी मौजूद थे, फ़याज़ रामी साहब भी मौजूद थे, बुशरा सिस्टर भी मौजूद थी, काफ़ी लोग मौजूद थे। जब ये बात कही गई कि अब दुआ ज़हरा को लाहौर दारुल अमान से लाकर जो है वो कराची के शेल्टर होम में लाया जाएगा, क्योंकि बच्ची ना माँ बाप के साथ रहना चाहती है, और उसने अपने शौहर पर भी जो है वो अदम एतमाद का इजहार किया है। तो इस सब के अंदर फील करने वाली बात यह है कि वो बच्ची जो माइनर है, जो छोटी है, जिसको अपने अच्छे बुरे का पता नहीं है, और जिसकी ब्रेन वॉशिंग की गई है, उसके बाद उस बच्ची को अब देखिएगा ज़रा, मैं आपको कुछ चीज़ें, कुछ हक़ाइक़ है, कुछ रियलिटी है जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। जो बच्ची जिन लोगों के साथ रह रही थी, जिस जगह पे रह रही थी, वो लोग रातों में और सुबह में लाइव सेशन करते हैं, जिसके अंदर उस बच्ची को भी बिठाया जाता था, और उसके जो खुद साख्ता ज़हीर है जो, उसको भी बिठाया जाता था। उसमें उन्होंने पहले उसके बाप की इज़्ज़त की धज्जियाँ बिखेरी, फिर उसकी माँ की इज़्ज़त की धज्जियाँ बिखेरी, फिर जो यूट्यूबर उनकी मदद कर रहे थे उनकी इज़्ज़त की धज्जियाँ बिखेरी। अब मामलात यहाँ तक आ गए कि आज अदालत से जब ये फ़ैसला आया कि बच्ची को जो है चले शेल्टर होम में रख दिया जाता है, वालिदैन के भी हवाले नहीं करते, जबकि मैं अदालत के ख़िलाफ़ नहीं जा रही, ना मैं अदालत को समझा सकती हूँ। हमारे मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान माशाल्लाह ख़ुद अक्लमंद हैं, ख़ुद शऊर वाले हैं। तो मैं बस इतना कहना चाहती हूँ कि अब इन बदबख्तों ने, इन ज़मीर फ़रोश ख़ातून के टोले ने एक और इल्ज़ाम मेहदी साहब पे लगाया है कि बच्ची जो है मेहदी साहब की वजह से घर छोड़ कर गई है, कि मेहदी साहब की नीयत अच्छी नहीं थी। अस्तग़फ़िरुल्लाह। मैं सिर्फ उनसे इतना कहना चाहती हूँ कि एक बाप जो इतना शरीफ है कि जो कुरान पाक उठा ले सर पर, तुम लोगों के बहतान इल्ज़ामात के लिए उसके पास जवाब नहीं है, वो बाप कुरान को सहारा लेता है कि मेरे अल्लाह मेरी मदद कर इन शयातीन से, अल्लाह पाक मुझे बचा ले इन शयातीन से। अब जो तुम लोगों ने घटिया इल्ज़ाम लगाया है ना कि वो हस्पताल पहुँच गया, वो इस काबिल भी नहीं रहा कि तुम्हारे इस घटिया जवाब को डिफेंड कर सके। तुमने कुरान पाक उठाया, तुमने कुरान मजीद सर पर रख कर ये कसम खाई कि मैं कल से आपके ख़िलाफ़ नहीं बोलूँगी। आज तुम बोलो या तुम्हारे लाइव सेशन में कोई भी बोले, बात एक ही है। आप बात करें या आपके लाइव सेशन में बैठा हुआ कोई भी शख्स बात करे, बात एक ही है। आज आप उस बाप के ऊपर तोहमत लगा रहे हैं कि उसने अपनी बच्ची के ऊपर नीयत अच्छी नहीं रखी थी। हाँ, ज़मीर मर गए, ज़मीर मुर्दा हो चुके हैं। तुम्हारे बाप ने तुम्हारे साथ यही करके तुम्हें बड़ा किया है। तुम्हारे बाप रोज़ तुम्हारे साथ इसी तरह करता था रात में, इसीलिए तुम्हें आज दूसरों के बाप के ऊपर अल्फाज उठाते हुए, लफ्ज़ लेते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती। तुम्हारे बाप ने ऐसे ही किया होगा तुम्हारी बाकी बहनों के साथ भी, तुम्हारी कज़नों के साथ भी। तुम्हारा बाप होगा क्रिमिनल, क्योंकि इसीलिए देखें, जो इंसान जैसा होता है ना, उसको वैसे ही दूसरा भी लगता है। मेरे फादर बहुत अच्छे हैं तो मुझे लगेगा दूसरे के फादर भी बहुत अच्छे हैं। मेरे फादर मुझे पिज़्ज़ा रोस्ट खिला के बड़ा करेंगे, प्यार करेंगे, तो मुझे लगेगा दूसरे के फादर भी ऐसी हैं। जिसका बाप रातों में इनके साथ पता नहीं क्या ज़्यादतियाँ करता था, आज इनको लगता है शायद दुनिया के सारे बाप ऐसे ही होते हैं। जिनके बाप ने इनको पिज़्ज़ा नहीं खिलाए, बर्गर नहीं खिलाए, प्यार से देखा नहीं है, उनको लगता है कि ये मेहदी साहब कौन से दुनिया से आ गए जो अपनी बाप के लिए पूरी दुनिया से, पूरे सिस्टम से लड़ रहे। मसला सारा इनका है, इनके दिमाग में जो कचरा भरा है, इनके साथ अपने साथ जो जवानी भर बचपन भर में होता रहा है, तो इनको ऐसा फील होता है कि शायद दूसरे बाप भी ऐसे होते हैं। वो एक सैयद हैं, आले रसूल हैं, तुम्हारी तरह नजिस खून नहीं है। उनके जिस्म में जो खून है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। आले रसूल का मतलब पता है? सादात फैमिली से हैं।
تم کن پہ تہمت لگا رہے ہو؟ تم کن کے اوپر الزامات لگا رہے ہو؟ میں مجبور ہو گئی ہوں یہ ویڈیو بنانے کے لیے. تم لوگوں کے خلاف ایسی کارروائی ہوگی کہ اگر تم لوگ پہ حملے ہوں گے تو بعد میں تم لوگ یہ مت کرنا کہ اس کمیونٹی نے حملہ کر دیا، اس کمیونٹی نے حملہ کر دیا. جو بھی غیرت مند بیٹی ہے نا، جتنی بھی غیرت مند بیٹیاں ہیں جو اپنے باپ سے پیار کرتی ہیں، جو فادر ڈے مناتی ہیں، ان کو کارڈ دیتی ہیں، جو عزت سے اپنے باپ کو آتے ہیں، ان کے لیے پیار محبت شفقت ہوتا ہے، وہ بیٹیاں تمہارے الزام سن کے ان کی روح کانپ گئی. آج ان کا پورا جسم تھر تھر کانپنے لگا کہ کس قسم کا گھناؤنا الزام تم لوگوں نے لگایا ہے مہدی صاحب پر. اگر مہدی صاحب کو کچھ بھی ہوا، اگر 2000 کو کچھ بھی ہوا تو میں خود تم لوگوں کے خلاف FIR درج کرواؤں گی. اب اگر تم لوگوں نے اپنے منہ بند نہیں کیے تو تم لوگوں کے خلاف جو کروں گی وہ اب میں کروں گی. اب میں خود قانونی کارروائی کروں گی. سب سے بات کر کے دیکھ لی، سب سے کہہ دیا کہ کوئی قانونی کارروائی کرے ان کے خلاف، کوئی ان کا منہ بند کرا دے، کوئی کچھ کر دے ان کے خلاف. یہ ہمارا سر شرم سے جھکائے چلے جا رہے ہیں. روز یہ بیٹھ کے کوئی نہ کوئی گندی بات نکالتے ہیں. اگلے کے بھی خاندان ہے، اگلے کے بھی فیملی، اگلے بھی لوگ انسان ہیں جو سوچتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے، کس قسم کی تہمتیں الزام لگائے جا رہے ہیں. بہن اپنے جا کے اپنے ماضی میں اگر تمہارے ساتھ کچھ برا ہوا ہے تو جا کے اپنا کسی نفسیاتی ڈاکٹر سے علاج کراؤ. دوسروں کے اوپر الزام لگانے سے دوسروں کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا. مہدی صاحب جتنے عزت دار ہیں پورے پاکستان کو پتہ ہے. مہدی صاحب کی جتنی عزت ہے پورے پاکستان کو پتہ ہے. انڈیا تک سے فون آتے ہیں مہدی صاحب کے پیار کے. میں جب لائیو سیشن کرتی ہوں تو انڈیا تک سے لوگ فون کر کے کہتے ہیں کہ مہدی صاحب کتنے عظیم باپ ہیں، ہمیں فخر ہے کہ وہ کیسے باپ ہیں. انڈین لوگ کہتے ہیں تم تو پاکستانی ہو، تم تو مسلمان ہو، تم بے شرم ہو، تم بے شرم عورت ہو جسے قرآن کا لحاظ نہیں، جسے آل رسول کا لحاظ نہیں، جسے صرف ڈالر کمانے، جسے صرف 4-5 عجیب و غریب شرابی کبابی مردوں میں بیٹھ کے تہمتیں لگانی آتی ہے دوسروں کے اوپر، دوسروں کی بیٹیوں کے اوپر تہمت لگانا، الزامات لگانا آتا ہے. اس کے علاوہ آپ لوگوں کے پاس کوئی کام نہیں ہے. مہدی صاحب بہت اچھے انسان ہیں اور جس طرح سے انہوں نے جنگ لڑی ہے انشاءاللہ آپ دیکھنا فتح بھی ان کی ہوگی. ان کی بچی جب اچھے لوگوں میں آ کے بیٹھے گی، شیلٹر ہوم میں آئے گی، سمجھے گی. آپ لوگوں کے ان گندے پتہ نہیں آپ لوگ پیچھے اس کو کیا کیا سکھاتے رہے، اللہ جانے اس کی کس طرح سے برین واشنگ کی ہے آپ لوگوں نے. اس کو وہ آنے دیں، پھر دیکھیے گا اس کو ہم خود اس کی دماغ کی اس کو اچھے سے سمجھائیں گے، بجھائیں گے. آپ لوگوں کی جو گندی ویڈیوز ہیں نا جو آپ لوگوں نے اس کے باپ اور اس کی ماں کے اوپر بنایا وہ سارے دکھائیں گے، وہ سارے حقائق دکھائیں گے کس طرح سے آپ لوگوں نے اس کو یوز کیا اپنے گندے عزائم کے لیے. بد دعا ہے آپ کو پاکستانی، آج ساری بشرا شکیل نے بھی بد دعا دی نا، پاکستانی کی ماں کی بد دعا ہے آپ لوگوں کے ساتھ. اور وقت قریب ہے، آپ یہ مت سوچیے گا کہ مکافات عمل کا ٹائم لگے گا. انشاءاللہ بہت جلد آپ کا انجام یہ ساری دنیا دیکھے گی کہ آپ کے اوپر کتنے اللہ کے عذاب آئیں گے. جو انسان قرآن اٹھا کے جھٹلا دے اس انسان کو پھر اللہ تعالیٰ کی ایسی مار پڑے گی نا کہ وہ ساری زندگی یاد کرے گا. جتنے آپ کے جو کارندہ آپ کے بٹھا کے رکھتے ہو نا ان سب پہ اللہ کی مار پڑے گی. ان سب کے لیے بد دعا ہے. اللہ پاک ان سب کی بیٹیوں کو جو ہے نا وہ برباد کر دے. بس یہ میری ویڈیو تھی، مجھے دیں اجازت. مہدی صاحب کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، دعا کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. مہدی صاحب کی وائف سائمہ کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. ان کو آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے. ان کی طبیعت بہت زیادہ علیل ہو گئی ہے، ہاسپٹلائز ہے مہدی صاحب. اور بس میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ ان کے لیے دعا کریں اور ان کے لیے دل سے بد دعا کریں. بس مجھے دیں اجازت. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.